बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टॉकर्स। आज की ये वीडियो इंसानी तारीख़ के 7,000 साल पुराने मामा यानी कि अहराम मिस्र के बारे में है। अहराम मिस्र का शुमार दुनिया के 7 अजायबात में किया जाता है। ज़माने कदीम के इन पुरअसरार अजायबात ने आज के तरक्की याफ्ता दौर के कंप्यूटर को भी शिकस्त दे दी है। इन अहराम मिस्र की तामीर, इनमें इस्तेमाल किए गए मटीरियल, पैमाइश की दुरुस्तगी और इन पर दर्ज पेश गोइयों ने सारी दुनिया के साइंसदानों और अहले इल्म को शशदर कर रखा है, क्योंकि इनमें से बेशतर पेशगोइयाँ दुरुस्त साबित हुई हैं। अहराम दुनिया कदीम की आला साइंसी तरक्की के ठोस और जीते जागते सबूत हैं। अहराम का अमल पैमाइश गोया पत्थरों की ज़ुबान में अल्हाम बयानी है। अहराम की साख्त व तामीर से अंदाज़ा होता है कि इस काम में किसी और ही दुनिया की मखलूक का ताउन हासिल रहा है। अहराम के सरबस्ता राजों का इंकशाफ जदीद साइंस का शराजा बखेर सकता है। ये हैं वो चंद दरचंद नज़रियात जो अहराम मिस्र के मानी, असलियत और तारीख़ के बारे में पेश किए जाते हैं। इन अजीम संगी मकबरों की अहमियत पिछले 1000 बरसों से दुनिया भर के साइंसदानों, उलमा, सूफिया और आम लोगों के दरमियान मौजूए बहस रही है। इनके मुबासे का ज़्यादातर महवर व मरकज़ मिस्र का सबसे बड़ा अहराम शीओप्स या चेओप्स का अजीम अहराम द ग्रेट पिरामिड ऑफ चेओप्स रहा है। ये तराशीदा संगी चट्टानों का वो चीस्तानी अंबार है जो हज़ारों बरसों से इंसानी अदराको अजहान के लिए एक लायख्ल मामा और नाकाबिले तस्खीर चैलेंज की हैसियत से सीना गति पर बड़ी शान और दबदबे से इस्तादा है। आज भी जबकि इंसान ने खला की वसअतों और समंदरों की गहराइयों तक को खंगाल डाला है, शीओप्स का ये अजीम अहराम पहले ही की तरह खड़ा जदीद साइंस और साइंसदानों का मुंह चढ़ा रहा है। पत्थर की कानों से 26 लाख जिन्नाती ब्लाक काटने के लिए न जाने कितनी बड़ी तादाद में गुलाम थे। उन्होंने कानों से पत्थरों की सिलों को काटने के लिए किस किस्म के आलात व औजार इस्तेमाल किए थे। इस ज़माने में न डायनामाइट था और न किसी और किस्म का धमाका खेज मवाद। फिर उन्होंने किस तरह चट्टानें तोड़ी, इस काम के लिए उन्होंने किस औजार को इस्तेमाल किया, चट्टानों से पत्थर तोड़ने के बाद उन्होंने इनके ब्लॉक्स कैसे बनाए। इनमें से बेशुमार ब्लॉक इस तरह एक दूसरे से मुंसलिक हैं कि कहीं ज़रा सी भी दराड़ या शिगाफ दिखाई नहीं देता। इस तरह पत्थरों को दबाने के लिए कम अज़ कम 2 टन दबाव की ज़रूरत होती है। 2 टन मेरे दोस्त, इस कदर दबाव डालने के लिए उन्होंने कौन सा आला इस्तेमाल किया था। तीसरी बात, गज़ा के तामीराती मकाम पर आखिर इस अजीम संगी ज़ख़ीरा को किस तरह ले जाया गया होगा, क्योंकि वो सारी जगह एक सहरा किसी है और वहाँ पर पत्थरों की मौजूदगी इस बात की तरफ इशारा करती है कि ये सारा संगी ज़ख़ीरा किसी और जगह से वहाँ लाया गया। चौथी बात, आखिर मिस्र जैसे छोटे से मुल्क में इतने बहुत सारे आदमियों के खाने का इंतज़ाम कैसे किया गया। ये खुराक कहाँ से आई, किसने ये खर्चे बर्दाश्त किए, किसने ये खाना पकाया, अनाज कहाँ से आया, जबकि तकरीबन हर अहल आदमी अहराम की तामीर में किसी न किसी तौर पर शामिल था। तो फिर खेतों में ज़री मुशक्क़त किसने की। पांचवी बात, इन भारी भरकम संगी ब्लॉक्स को खींचकर मंजिल तक पहुंचाने के लिए रस्से कहाँ से आए। कदीम मिस्र में तो ये मुमकिन नहीं था कि आप किसी भी हार्डवेयर स्टोर पर जाएं और जितना चाहे रस्सा खरीद लें। 26 लाख संगी ब्लॉकों को बांधकर घसीटने के लिए किस कदर रस्सों की ज़रूरत थी। इनमें से छोटे ब्लॉक का वज़न भी कम अज़ कम 3 टन है। अहराम मिस्र पर ग़ुरूब आफ्ताब का मंज़र भी अजीब होता है। ये एक ऐसा सहर अंगेज़ मंज़र होता है कि चंद लम्हों के लिए आप अपने होशो हवास खो बैठते हैं और आपको पता ही नहीं चलता कि आप ज़मीन पर खड़े हैं। इस देव कामत अहराम को जब आप गर्दन उठाकर देखते हैं तो दहशत और खौफ से आपके जिस्म में सनसनी दौड़ जाती है। हज़रत ईसा की विलादत से तकरीबन 5000 साल कबल ये अहराम आलमे वजूद में आए। कहा जाता है कि इसके बानियानो मामार
کو کائنات کے سربستہ رازوں کا علم تھا۔ ایک اندازے کے مطابق ہر اہرام کو بنانے میں 1,00,000 مزدوروں نے حصہ لیا اور وہ 20 برس تک ان کی تعمیر میں مصروف رہے۔ غزہ پر واقع چیوپس فرعون کے اہرام کو دیکھ کر آپ ورطۂ حیرت میں غرق ہو جائیں گے۔ بے آب و گیاں صحرا میں واقع یہ ہیبت ناک عمارت اب بھی ماہرین کے لیے سوالیہ نشان بنی ہوئی ہے کہ یہاں پر اتنے بھاری بھرکم پتھر کیسے لائے گئے، جبکہ اس زمانے میں نہ گاڑیاں تھیں اور نہ کرینے، تو یہ سب کیوں کر ممکن ہوا؟ اس اہرام کی تعمیر میں 25,00,000 پتھروں کی سلیں یعنی کہ بلاکس استعمال ہوئے۔ ہر بلاک کا وزن 3 ٹن سے لے کر 90 ٹن تک، اور کچھ بلاکس ایسے بھی تھے جن کا وزن انفرادی طور پر 600 ٹن تک تھا۔ اہراموں کے معمار کائنات کے بیشتر سربستہ رازوں سے واقف تھے۔ وہ اعلیٰ ترین ریاضی دان اور میتھمیٹک کے ایڈوانس جو نالج ہے اس کا ان کو علم تھا۔ دنیا کے جغرافیہ کے بارے میں ان کا علم حیرت انگیز تھا۔ غزہ کا علاقہ جو امریکہ کے کسی بھی اوس درجے کے فارم سے زیادہ وسیع نہیں ہے، بلا شبہ دنیا کی پر اسرار ترین جاگیر ہے۔ حیرت انگیز ابوالہال اور دیگر اہرام اس بے آب و گیاں میدان میں صدیوں سے ایک لا یخل چیستہ کی طرح ایستادہ ہیں۔ سر تانے ممتاز کھڑا وہ شیوپس کا اہرام ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس اہرام کو فرعون شیوپس کے مقبرے کے طور پر تعمیر کیا گیا تھا۔ شیوپس حضرت عیسیٰ کی پیدائش سے 3,000 سال قبل مصر پر حکمرانی کرتا تھا۔ اہرام شیوپس کی محض جسامت ہی کسی سیاح کے لیے انتہائی حیرت و استعجاب کا باعث بن سکتی ہے۔ بنیادی طور پر اس اہرام کی بلندی 485 فٹ ہے۔ مصری پروفیسر کے مطابق اور اساس 13 ایکڑ رقبے پر محیط ہے، جو شکاگو یا لندن زیریں کے تقریباً 8 مربع بلاکوں کے مساوی ہے۔ ایک اندازے کے مطابق اس اہرام کی تعمیر میں پتھروں کی 25,00,000 سلیبیں استعمال ہوئی ہیں۔ ان میں سے ہر سل کا وزن 3 ٹن سے لے کر 90 ٹن تک ہے۔ چند ایک بلاکوں کا وزن 600 ٹن تک بھی ہے۔ جب نپولین مصر میں تھا تو اس نے تخمینہ لگایا کہ صرف ایک اہرام میں اس قدر پتھر استعمال ہوئے ہیں کہ ان سے پورے فرانس کے گرد 10 فٹ اونچی اور 1 فٹ موٹی دیوار تعمیر کی جا سکتی ہے۔ مصر کے دارالحکومت قاہرہ سے چند میل دور غزہ کے مقام پر چوتھے خاندان کے 3 فرعونوں خوفو، خدرے اور منقارے کے اہرام مصر کی شناخت ہیں۔ 2300 قبل مسیح سے پہلے کی 4 صدیاں اہرام کی تعمیر میں اہم مقام رکھتی ہیں۔ عام طور پر یہ مقبرے اینٹوں یا چکور پتھروں سے بنائے جاتے تھے۔ شاید اس دور کے کسی بھی معمار کے لیے یہ ناممکن ہے کہ ان اہراموں کی تعمیر میں سریت کا سلسلہ بڑا طویل ہے۔ اس کی ایک قابل ذکر مثال اہرام کے انتہائی اندرونی حصے میں تعمیر شدہ ایوان شاہی ہے، جس کی لاسانی چھت 70 ٹن وزنی سرخ رنگ کے نادر ترین سنگ سماک یعنی کہ گرینائٹ کے پتھروں کی 2 صفوں سے مزین ہے۔ یہ سرخ پتھر صرف غزہ سے 600 میل دور واقع پتھروں کی کانوں سے ہی حاصل کیے جا سکتے تھے۔ ڈاکٹر روزن برگ نے بتایا، اس زمانے کے مصر میں گھوڑا گاڑی یا بار برداری کی اور کسی بھی قسم کا تصور بھی نہیں تھا۔ پھر اس قدر فاصلے سے یہ پتھر مقام اہرام تک کیسے لائے گئے؟ یہ سب وہ سوال ہیں جن کے جوابات آج تک کوئی نہیں دے سکا۔ ہو سکتا ہے مستقبل قریب میں کوئی ایسی سائنسی دریافت ہو جس سے ان سوالات کا جواب مل سکے۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر دیں تاکہ آئندہ بھی اس طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔